अस्सलाम वालेकुम वेलकम कैसे हो आज कैसे हो सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं इस के नेक्स्ट पार्ट कैसे होगा नेक्स्ट पार्ट को साथ करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया लाइक एंड सब्सक्राइब मेरा चैनल ऑल्सो प्रेस द बेल आइकन। तो स्टार्ट करते हैं। नाना ना इतनी दिल नशीन हसीन और जमील और होश शुमार दोस्त शेषा की जुबान से ये रिश्ता जचता नहीं है। उन्होंने उसके चेहरे को ललचाई नजरों से देखते हुए कहा, तो कौन सा रिश्ता जचता है आपको मेरी जुबान से। वो चौकन्नी होकर बोली, वो रिश्ता जिसमें एक अजनबी मर्द किसी भी हसीन और जमील औरत के पास आने जा सके। वो खफासत से बोला, ओह तो यहाँ आने वाले सब लोग एक ही कैटेगरी के हैं, बेहिया बेकिरदार और बेगैरत। किरण ने सिरे लब कहा, गुस्से से उसका चेहरा सुर हो गया था। तुम इससे अजनबी उतराजा है, फौरन उसे वहाँ से दफा हो जाओ वरना अच्छा नहीं होगा। किरण ने सख्त और सपाट लहजे में कहा, किरण ये जुल्म तो ना करो, तुम किरण हो और किरण पर तो सबका हक होता है। वो गलीज अंदाज में मुस्कुराते हुए उसके सामने आते हुए बोले, मैं हया और पकीजगी की किरण हूँ, बेहियाई के अंधेरों में हरगिज नहीं उतर सकती। वो दफा हो जाओ यहाँ से बशीर चौकीदार। वो गुस्से से बोली, मुलाजमों को आवाज़ देने लगी, बहुत खुश नसीब है सैम के इस बुढ़ापे में उसे तुम जैसी हसीन जवान तुम जैसी जवान नौखेज़ खूबरू लड़की मिली है, गली मिली है। हाय काश हमारे नसीब ऐसे होते, कुछ और नहीं सर लज्जत दीदार तो कर लेने देते वरना। वैसे साइम भी बूढ़ा है, तुम कब तक उसके बुढ़ापे का साथ दोगी, या वो कब तक तुम्हारी जवानी तक साथ चले सकेगा। एक दिन रह जाओ कि हाँ ये सारी जायदाद तुम्हारी हो जाएगी। इस जायदाद के लिए ही तो तुमने साइम रहमान के 70-16 वजूद को कबूल किया है ना। नफीस इम्तियाज़ ने उसे देखते हुए अजीब लहजे में कहा था। उससे घिन ना आ रही थी इसके लफ्ज़ों के, उसके वजूद से। शट अप एंड गेट आउट। मैंने साइम का दोस्त होने का, बुजुर्ग होने के नाते तुम्हारा बहुत इलाज किया था, मजीद नहीं करूँगी, चले जाओ यहाँ से। वो गुस्से से चिल्लाते हुए वो हंसने लगा। उसी वक्त उसके मोबाइल की बेल बजी, वो फ़ोन सुनने लगा तो वो फ़ौरन स्टडी की तरफ चली गई। खिड़की ने उसने नफीस इम्तियाज़ को साइम विला के गेट अबूर करते देख लिया। वो फ़ौरन स्टडी से बाहर निकल आया। लॉबी में विकी को भिड़ते देखकर उसके जिस्म में लावा बनने लगा। उसने नफरत से दुख फेर कर वापस आना चाहा तो वो उसे देख चुका था। फ़ौरन भागकर उसके सामने आ खड़ा। वो सिर पटाकर दो कदम कदम पीछे हटी। तुम फिर आ गए। सुबह की खुराक हजम नहीं हुई थी। वो लहजे को सवार करके बोली, हो गई हजम, तभी तो आया हूँ। चौकीदार ने बताया कि साइम अंकल ऑफिस गए हैं, ये तो और भी खुशी की बात है मेरे लिए, और तुम्हारे साथ दो हाथ करने में आसानी रहेगी। कि वो कमीनगी से मुस्कुराता हुआ बोला, आखिर चाहते क्या हो तुम। वो अपने खौफ को छुपाते हुए बोली, वेरी सिंपल, रोजाना चंद घंटे तुम्हारा साथ, तुम्हारी रफाकत, तुम्हारी दोस्ती। और वो जुमला दांस्ता अधूरा छोड़कर हंसने लगा। या अल्लाह मेरी मदद फरमा, मेरी इज्जत को महफूज रखना मालिक। किरण ने दिल में दुआ की और लहजे को सख्त सपाट बनाकर बोली, हट जाओ मेरे रास्ते से, दिल नहीं मानता मैं तुम्हें गोली मार दूंगी। मार दो, मगर गोली मारने से पहले प्यार दो। वो खफा से बोलते हुए उसका हाथ पकड़ने की कोशिश कर रहा था। वो एकदम पीछे हट गई। अरे किरण डार्लिंग, ये हाथ अब इस बूढ़े के हाथों उसके काबिल नहीं है, ये हाथ तो मेरे हाथों में होना चाहिए। वो उसका हाथ पकड़ते हुए बोला, ये हाथ तुम्हारे नहीं, हाथ में नहीं, तुम्हारे मुंह पर होना चाहिए। किरण झटके से अपना हाथ छुड़ाते हुए कहा और अपने दाएं हाथ उसके दाएं गाल पर इसको ऐसे जड़ दिया कि उसके जोधा तब रोशनी हो गए। वो हैरान शदत सा खड़ा देखता रहा। चले जाओ यहाँ से, किरण तेज लहजे में चलाई, मैं देख लूंगा तुम्हें। वो अपने गाल पर हाथ फेरते हुए गुस्से से बोला, खबरदार जब मेरी तरफ अपनी मैंने गलीज निगाह डाली, वो ना आंखें निकाल कर कुत्तों को खिला दूंगी, दफ़ा हो जाओ यहाँ से। वो पहले से ज़्यादा चलान में बोली तो वो बेजो ताप खाता हुआ वहाँ से बाहर निकल गया। और किरण गुस्से से हामती अपने कमरे में आकर लॉक कर लगाकर बिस्तर पर गिर गई। फूट फूट कर रोने लगी। उसे अपना आप घर महफूज हो रहा था। उस बड़े घर में इतने छोटे लोगों का आना जाना था। इस हकीकत ने तो उसका खून ही गश कर दी थी। उसे विकी के इरादों से खौफ आ रहा था। वो थप्पड़ का बदला ज़रूर लेगा, ये ख्याल उसे बार बार खौफसदा कर रहा था। और वो रोते रोते सो गई। और जब बेदार हुई तो असर की अजान हो रही थी। उसने वजू करके नमाज अदा की, अपनी इज्जत और आबरू की तहफ़्फ़ुज़ की दुआएं मांगी, साइम की सेहत सलामती और उनकी मुखलिस दोस्तों के साथ दुआ मांगी। आंसू थे कि बहते जा रहे थे। नमाज से फारिग हुई तो सामने रहमान ने दरवाजे पर दस्तक दी। उसने दरवाज़ा खोल दिया। ये तुमने दरवाज़ा क्यों लॉक किया हुआ था। वो अंदर दाखिल होते हुए बोला, क्योंकि बाहर आपके पालतू कुत्ते और भेड़िए दन दन दनाते फिर रहे हैं। क्या उन्होंने रोक कर उसे देखा तो उसके आंसू देख कर वो ठिठक गए। तुम रो क्यों रही हो। वो खबीस विकी दोबारा यहाँ आया था। उसने मेरे साथ बहुत बदतमीजी की। उसने मेरा हाथ पकड़ने की कोशिश की थी। मैंने उसके मुँह पर थप्पड़ रसीद कर दिया। उसने रोते हुए बताया। क्या वह हैरानगी से देखते हुए बोले, हर लड़की हर औरत अपनी इज्जत के मामले में एक इतनी दलेर तो होती है कि वैसे नापाक हाथों को एक दफ़ा जवाब तो दे सके। मैं ऐसी ताकत और डिलीवरी भी नहीं है कि आप अपनी बीवी की इज्जत की हिफाजत कर सके। वो तंजी और तल्ख लहजे में बोली, तुम मुझ पर शक कर रही हो। वह खांसते हुए सोफे पर बैठ गए। आदमी अपने दोस्तों की सोहबत से पहचाना जा सकता है सर। आपके दोस्तों में में आपका दोस्त कोई नहीं है। आए थे आज आपके नफीस इम्तियाज़ साहब, वो भी विकी की ही ज़ुबान बोल रहे थे। ये कैसे हो सकता है। वो एक शरीफ आदमी है। हों शरीफ आदमी। आप दौलतमंद लोग शरीफ आदमी में न जाने क्या खूबियाँ चाहते हैं। नफीस आदमी अबलीस लगा है मुझे। आज मुझे मैं नहीं मानता। परसों पुराने तल्लुकात हैं मेरे विकी और नफीस से, यानी छोटे बड़े मियाँ। सुबहान अल्लाह, हाय अल्लाह वल्ला वाला तो
तुम पर हर कोई आशिक हो जाता है। वाह भाई! सामने रहमान ने तंज़ किया। आपके ख़्याल में मैं झूठ बोल रही हूँ, वो दोनों बदनीयत हैं, आप यकीन क्यों नहीं करते मेरी बात का? आपके इस चार कनाल के बंगले में 4 फीट की ज़मीन भी ऐसी नहीं है जिस पर कदम रखकर मैं खुद को महफूज़ तसव्वुर कर सकूँ। मुझे नहीं मालूम था कि ऊँचे महलों में इतने नीचे काम होते हैं, यहाँ रिश्तों का तकद्दुस और एहतराम पामाल किया जाता है और आप बेहिस बने बैठे हैं। बीवी हूँ आपकी, क्या सोच कर आप मुझे इस घर में लाए थे? वो घटनों के बाद उसके सामने नीचे कारपेट पर बैठकर नम आवाज़ में बोली, वो बेचैनी से पहलू बदल कर रह गई। क्या चाहती हो तुम? एक बीवी क्या चाह सकती है अपने शौहर से? उन्हें देखते हुए उनसे पूछ रही थी, क्या कमी है तुम्हें? यहाँ मोहब्बत, इज़्ज़त, तहफ़्फ़ुज़ की कमी है यहाँ, और मैं एक बीवी को मेरे अपने शौहर से मोहब्बत, इज़्ज़त और तहफ़्फ़ुज़ की तमन्ना होती है। दौलत तो बहुत बाद की चीज़ है। आप क्या समझते हैं कि मलबूसात और ज़ेवरात के बोझ तले मैं अपने असल हकूक़ को फ़रामोश कर दूँगी? नहीं सर, मैं आपके दिए हुए कीमती मलबूसात और नायाब ज़ेवरात की शदाई कभी भी नहीं थी। मुझे मेरे शौहर का प्यार और तहफ़्फ़ुज़ चाहिए। अगर आपको मेरी और अपनी बीवी के आना अबरू की कोई परवाह नहीं, और आपके ये हाथ, वो उनके सुर्ख़ और सफ़ेद खूबसूरत हाथ अपने हाथों में लेकर बोली, ये खूबसूरत और मज़बूत हाथ जिन्हें देखकर और थाम कर एहसास नहीं होता कि ये किसी मर्द शख़्स के हाथ हैं। उन हाथों की खूबसूरती मज़बूती का कोई फ़ायदा नहीं है अगर ये अपनी इज़्ज़त की हिफाज़त ही ना कर सके। मुझे ये चार दीवारी नहीं चाहिए साहब, मुझे तहफ़्फ़ुज़ चाहिए। अगर आप मुझे तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकते, मेरी इज़्ज़त की हिफाज़त नहीं कर सकते, तो मुझे तलाक दे दें। क्या तुम पागल तो नहीं होगी? फिर उसके हाथ झटक कर गुस्से से बोले, अभी तक तो नहीं हुई, लेकिन अगर मैं मज़ीद इस माहौल का हिस्सा बनी रही तो एक दिन हो जाऊँगी पागल। वो उठकर सोफ़े पर बैठते हुए बोली, बेवकूफ़ी की बातें मत करो। आपसे तो बात करना ही फ़ुज़ूल है। दुनिया का पहला शौहर है साइम रहमान, जिसे अपनी बीवी की इज़्ज़त, उसकी परेशानी की कोई परवाह नहीं है। मैं तुम्हें इस बदतमीज़ी की इजाज़त हरगिज़ नहीं दूँगा। वो गुस्से से बोला, ओह! तो ये तो गोया विकी और नफ़ीस ने मेरे साथ जो बदतमीज़ी की है, वो आपकी इजाज़त से की है। और उसने बड़ा बराबर चोट लगाई। तुम्हारा दिमाग तो दुरुस्त है। वो गुस्से से बोले, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा दिमाग तो दुरुस्त है, इसलिए मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ ताकि ख़राब लोगों की ख़राब नीयत और निगाहों में का असर मेरे दिमाग पर ना पड़े। मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं किसी हकीकत से कट कर रह गई हूँ। ये सब कोई डरावना ख्वाब है या फिर कोई शराब है। आप और आपके दोस्त किसी और ही सारे के मखलूक हैं, और तुम एक ज़ालिम तेवे की दियों की कैद में हो। एक दिन एक शहज़ादा आएगा, तुम्हारा हाथ पकड़ेगा, तो ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगा और तुम इस शहज़ादे के साथ एक जगह अकेली खड़ी होगी। मेरे इस महल की जगह धुआँ उठ रहा होगा। वो शहज़ादा तुम्हें अपने साथ अपने महल में ले जाएगा और तुम उसके साथ हँसी-खुशी रहने लगोगी, है ना? साहिब रहमान उसकी बात काट कर कहा, अफ़सोस सदा अफ़सोस। मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई जो मैंने नईम भाई की बात मानकर इस रिश्ते को कबूल कर लिया। मैंने बहुत सी बातों के साथ ये सोचा था कि मुझे गफ़्फ़ार जैसे आवारा मिज़ाज शख़्स से छुटकारा मिल जाएगा, मगर नहीं, मैं तो अब एक गफ़्फ़ार से बचकर उस रिश्ते की पनाह में आई थी, जहाँ तक यहाँ तो एक से ज़्यादा गफ़्फ़ार राह टपकाते दनदनाते फिरते हैं। उससे एक गफ़ार को उसकी बीवी की हैसियत से मोहब्बत और नरमी से, प्यार और खलूस से अपनाया से समझा बुझाकर रास पर ला सकती थी। ये काम तो नामुमकिन तो नहीं ही था, मगर यहाँ तो रिश्ते की अहमियत है ही नहीं, हैसियत ना ही कि उसकी एहतराम में चोर अपनी आन से बेपरवाह हो, तो तकदीर से या किसी और से क्या शिकवा करूँ। मैंने तो खलूस दिल से इस रिश्ते को निभाना चाहा था, लेकिन आपको तो मेरे पूरे प्यार और खलूस और वफ़ा की ज़रूरत ही नहीं है। आपको शायद मुझे एक पोजीशन पेश की तरह पर पूरे एक मॉडल के तौर पर इस घर में सजाने के लिए लाए थे, और चारों जाने वाह वाह वसूल करने, न जाने आप अपने कौन से नासुदा जज्बे की तस्कीन करे हैं। साहिम साहब, औरत मोहब्बत के बगैर भी जी लेती है, लेकिन इज्जत के बगैर कोई औरत नहीं जी सकती। आप मुझे मारना चाहते हैं तो अपने हाथों से एक ही बार मार डालें। ये अपने शैतानों सिर्फ दोस्तों के हवाले मत करें मुझे, वरना मैं तुम उन्हें मार दोगे। सामने रहमान ने उसकी बात काट कर कहा, नहीं, मुझे उन इतना घटिया और नीच लोगों के खून से हाथ रंग कर अपनी ज़िंदगी बर्बाद करने का कोई शौक नहीं है। मैं तो आपकी ज़िंदगी से निकल जाना चाहती हूँ। किरण संजीदगी से जवाब दिया, तुम खाना खा लो, मैं भी किसी घर जा रहा हूँ, उससे और उसकी माँ बाप से दो टोक बात करूँगा, मैं रहने दीजिए। और विकी ने अगर आपको कोई नुकसान पहुँचा दिया तो उसने एकदम से आकर उनका रास्ता रोक कर कहा, तो उसमें तुम्हारा ही फ़ायदा होगा। उन्होंने मायने के जुमले बोला था, मेरा फ़ायदा हूँ। वो मुस्कुराकर बात उसकी समझ में आ गई, तो उसने जासूस से उन्हें देखा, वो कब भला उनकी दौलत हासिल करने का ख्वाब में देख रही थी। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, घर पर रहें। कल तक फैसला कर लें कि आपको मेरी इज़्ज़त अजीज़ है या अपने दोस्त की नीयत। वो कि ये कहकर कमरे से बाहर निकल गई। मुझे विकी और नफीस से बात करना होगी, उन्होंने तो मेरा सुकून बर्बाद करके रख दिया है। हाँ, मुझे अभी उनकी तरफ जाना चाहिए। रहमान ने परेशानी से सोचा और फिर अपनी सोच को मुमनी शक्ल देने के लिए विकी और नफीस इम्तिहान से मिलने के लिए बाहर निकल गया। ड्राइवर पहले ही तैयार खड़ा था, उन्हें देखते ही गाड़ी का दरवाज़ा खोल दिया।
सुबह वो बेदिली से उठी थी, नमाज़ अता करके उसने अपना सारा सामान, ज़रूरी सामान सूटकेस में पैक किया, साइम रहमान के पैसे का इंतज़ार करने की। साइम रहमान वो देर से घर लौटे, वो भी 2 बजे सोई सोई थी मगर फजर की वक़्त उठ गई थी। आज यूँ भी इतवार था, साइम रहमान भी सो रहे थे। फैक्ट्री या ऑफ़िस जाने का मसला उसे नहीं था। उसे नईम भाई और अस्मा भाभी पर गुस्सा आ रहा था, जिन्होंने उसे आकर न देखा तक नहीं था कि वो किस हाल में यहाँ आ रह रही हैं। बस नईम भाई हर दूसरे तीसरे दिन फ़ोन कर लेते थे। फ़ोन पर वो सब ठीक है की रिपोर्ट भी दे सकती थी। उसे अपने फैसले पर कोई अफ़सोस नहीं था। उसे नईम भाई की मोहब्बत पर भरोसा था। अस्मा भाभी की जली कटी बातें सुनने के लिए तैयार कर चुकी थी वो खुद को। किरण नाराज़ हो मुझसे, वो सोचा में गुम सोफे पर सर रखे बैठी थी कि साइम रहमान की आवाज़ उसकी समातों पर बढ़ी। उसने कोई जवाब दिया, ना कोई हरकत की। उसी पोजीशन में बैठी रही जैसे उसने उनकी बात ना सुनी है। चलो नाश्ता कर लो, तुमने रात खाना भी नहीं खाया, आजकल से भूखी हो। साइम रहमान नरमी से बोले, मगर वो बोली ना हिली। मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी है, मैं सुन रही हूँ, कहे। उसे मजबूत जवाब दिया, इधर देखो मेरी तरफ। वो सोफे पर बैठ कर बोले, आप बात कीजिए, क्या तुम वाकई मुझसे तलाक चाह लेना चाहती? साइम साहब, कोई भी औरत अपनी खुशी से अपना घर बर्बाद नहीं करती। तलाक का लफ्ज़ ही उसके लिए खुशियों के दरवाज़े बंद करने की अलामत बन जाता है। मुआशरा तलाक याफ्ता औरतों को एक बुरी तरह की नज़र बुरी औरत की नज़र से देखता है। तलाक गाली है इस मुआशरे की किसी भी माँ, बहन, बेटी या बीवी के लिए। लेकिन साइम साहब, अगर लड़की अपनी इज़्ज़त अपना शौहर के घर में महफूज न समझे तो उस तलाक के लेने की आफत नज़र आती है। ज़्यादा ज़िल्लत से कम ज़िल्लत पर समझौता करना या इस लड़की की मजबूरी बन जाता है। वह नहायत संजीदा और सपाट लहजे में बोली। उसके चेहरे पर दुख और गर्व के सार नुमायाँ थे, जिन्हें देखकर साइम रहमान बेचैन हो रहे थे। हूँ, और अगर मैं तुम्हें तलाक न देना चाहूँ तो मुझसे तहफ़्फ़ुज़ दें। वो संजीदगी से बोली, नफीस इम्तियाज़ जैसे लोगों से तहफ़्फ़ुज़, विकी जैसी बदनीयत शख्स के से तहफ़्फ़ुज़, वो जो ये समझते हैं कि मैंने आपसे आपकी दौलत और जायदाद की खातिर शादी की है, तो क्या ये गलत है? आप भी यही समझते हैं? किरण ने बहुत दुख से उनकी तरफ देखा। ज़ाहिर है मुझ जैसे बीमार 70 साला बूढ़े से एक कम उम्र और हसीन लड़की भला क्यों शादी करेगी? मेरी जायदाद के लिए ही ना, कि मेरे मरने के बाद उसकी तनहा वारिस बन सके। साइम रहमान ने नहायत सफाकी से कहा, आप शुरू दिन से मुझ पर शक कर उनकी नज़र से देखते आए हैं। आपकी उम्र के मर्द अगर अमीर भी हों तो उन्हें उन्हें मेरी उम्र की लड़की से शादी करने के बाद इस का खौफ और शकूक घेरे रहता है कि लड़की अगर गरीब या मुतवस्सित घर की हो तो उसके साथ हर ज़्यादती वार रखी जाती है। उसे छोटे घर की लड़की कहकर ताना दे देकर एहसास कमतरी में मुब्तला करने की कोशिश की जाती है। वो तल्खी से बोली तो वो कहने लगे, हमारी सर्कल के कुछ तहफ़्फ़ुज़ होते हैं, तकाज़े होते हैं, जिन्हें बहरहाल पूरा करना होता है। हमारे मज़हब के भी कुछ तकाज़े हैं जिन्हें हर हाल में पूरा करना होता है। मिस्टर साइम रहमान, और आप अपने जिस सर्कल की बात करें हैं, वहाँ बेहयाई, बेलिबासी और बेबाकी की कोई तरक्की जद्दत पसंदी का नाम दिया जाता है, और मैं इन तकाज़ों पर यकीनन कभी पूरा नहीं उतर सकती। मैं एक माँ से ये सब कुछ इसलिए बर्दाश्त कर रही थी कि मैं आपके निकाह में आई हुई लड़की हूँ। आपसे बेवफ़ाई करने या ताल्लुक़ ख़त्म करने के लिए मैं यहाँ नहीं आई थी। लेकिन इस एक माह में आपके रवैये ने मुझे बहुत कुछ बावर करवा दी है। अब तक मेरी जो तौहीन कर चुके हैं बहुत है। मैं मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैं गरीब घर की लड़की ज़रूर हूँ, मगर मैंने बहुत प्यार और एतबार मेरे माहौल में परवरिश पाई है, इसलिए मैं शक और बेएतबारी के अंधेरे में नहीं रह सकती। आपने मुझ पर शक का इज़हार करके साबित कर दिया कि मैं विकी और नफीस इम्तियाज़ आपकी शय पर मेरे साथ बदतमीज़ी के मरतकब है, और मैं मज़ीद कोई ज़्यादती बर्दाश्त नहीं कर सकती। आप मुझे अभी और इसी वक्त तलाक दें। उसने अटल लहजे में कहा, क्या कहाँ से होगी तलाक लेकर? ये मेरा मसला है। जो आपसे जो कहा है आप वो करें। सर, तुम गलत कर रही हो। दुरुस्त तो आपने भी नहीं किया। तुम्हारे भाई भाभी फुटपाथ पर आ जाएंगे। साहिम रहमान ने उसे डराया। क्यों आ जाएंगे फुटपाथ पर? वो गुस्से से चीख उठी। आप उन्हें या मुझे फुटपाथ पर इसे उठा कर लाए थे, या आप उनकी रोज़ी रोटी का जिम्मा लेकर रखा है? उस एक माह से पहले उनका मेरे और मेरे वालिदैन का दाना पानी आपके पैसे से रहा था। क्या करते रहे हैं आप अब तक? मेरे घराने के लिए जो इतना गरूर कर रहे हैं, इस माह में कौन सा इनकलाब आ गया? जो हम जैसे पहले अपनी गुस्सारा वक़्त करते थे, वैसे भी फिर से शुरू कर देंगे। हम समझे कि एक माह में हमने भयानक तजुर्बे की भट्टी में रहकर गुजारा है, एंड दैट्स इट। तुम तो लाख लेकर खसारे में नहीं रहोगी। तुम्हारे भाई ने खासा अच्छा हक महर लिखवा दिया है। तुम लोग तो इसी में सारी ज़िंदगी ऐश कर सकते रहोगे। साइम रहमान ने माथे पर आया पसीना पोंछते हुए कहा, हम तो आपके आने से पहले भी ऐश कर रहे हैं। और रही बात हक महर की, तो मिस्टर साइम रहमान, मैं अपना हक महर मुबल्लग 5 करोड़ रुपए आपको माफ़ करती हूँ। आपका पैसा आपको मुबारक हो। आप मुझे इस नाम नहाद रिश्ते से अब आज़ाद कर दें। मैं आपके साथ एक मिनट भी नहीं रहना चाहती, क्योंकि आपने मुझे शक और माल ज़र की तराजू में तोल कर मेरे दिल के तराजू से अपना वज़न हल्का कर लिया है, बल्कि ख़त्म कर दिया है। आप समझते हैं कि लड़की अपनी इज़्ज़त नफ्स लौटा सकती है, अपनी खुददारी और अना और आन गर्वी रख देती है? तो नो मिस्टर साहिब रहमान, ये आपकी भूल है। मैं कोई आम लड़की नहीं हूँ। मेरा नाम किरण अज़ीम अहमद है, और मेरे वालिदैन ने मुझे जहाँ रिश्तों का एहतराम करना सिखाया है, वहाँ ये भी सिखाया है कि इज़्ज़त पर कभी समझौता नहीं करना। एक मुसलमान रिश्तों से
ایک مسلمان رشتوں سے زیادہ احترام اپنے کسی رویے میں ظاہر نہیں کر سکتا۔ اگر آپ تو نام سے مسلمان ہیں، نام صائم رحمان، مگر صوم اور صلات سے دور کا بھی واسطہ نہیں ہے۔ میں نے تو آج تک آپ کو نماز پڑھتے بھی نہیں دیکھا، حالانکہ اس عمر میں تو لوگ زیادہ عبادت گزار ہو جاتے ہیں۔ وہ جو شعر لہجے میں بولتے بولتے ایک دم آہستگی سے بولی، اچھا زیادہ لیکچر چھاڑنے کی ضرورت نہیں ہے، بڑی آئی عالمہ۔ فاصلہ وہ ڈپٹ کر بولے تو اس سے اور بھی غصہ آ گیا۔ مجھے طلاق چاہیے۔ اب کیا حافظہ ایک دم سے کمزور ہو گیا آپ کا، جو میری بات بھول گئے ہیں؟ وہ غصے لہجے میں بولی، میں تمہیں طلاق نہیں دوں گا، چاہو جو دل چاہے کر لو، ٹھیک ہے میں یہاں سے جا رہی ہوں، عدالت سے کھلا اگر نوٹس آپ کو مل جائے گا۔ وہ دراصل کی سمت بڑھ گئی۔ رک جاؤ کرن، تم کہیں نہیں جاؤ۔ صائم رحمان کی آواز پہ ہی نہیں، لہجہ بھی ایک دم بدل گیا تھا۔ کرن کے قدم خود بخود رک گئے تھے۔ اس نے سر پٹا کر کمر کر دیکھا، اس کے پورے بدن میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ صائم رحمان کے سامنے تھے، ان کے ہاتھ بڑی تیزی سے اپنی نکلی دھاڑی اور منہ سے وگ اور اینک اتار کر پھینک چکے تھے۔ اب اس کے سامنے ایک نوجوان خوبصورت شخص کھڑا تھا، سرخ و سفید رنگت، گہرے براؤن سرکیبار، گہری براؤن آنکھیں، دل کو موہ لینے والے نین نقش، مضبوط جسم، جس کو دیکھ کر اس سے خود بھی ان کی مضبوط جوان ہونے کا احساس ہوا کرتا تھا۔ 6 فٹ 2 انچ قد میں صائم رحمان ایک ہُبرو ہیرو کی شکل میں اس کے سامنے کھڑا مسکرا رہا تھا، اور وہ خوف سے پیلے پڑتی جا رہی تھی۔ تو تم کون ہو؟ وہ خوف زدہ لہجے میں بولی، کرن میں صائم ہوں، تمہارا شوہر صائم رحمان۔ اس نئے چہرے نے یقین دلانا چاہا، نہیں تم میرے شوہر نہیں ہو، تم فراڈ، دھوکے باز ہو، چیٹ کیا ہے تم نے مجھے؟ آئی ہیٹ یو۔ وہ غصے نفرت سے بولی، کرن میں نے جو کچھ بھی کیا وہ میری مجبوری تھی، تمہیں پانے کے لیے مجھے ایسا کرنا پڑا۔ وہ اس کے قریب آتے ہوئے نرمی سے صفائی پیش کر رہا تھا، مجھے پانے کے لیے، مجھے آزمانے کے لیے۔ نو مسٹر، میں تمہارا یقین نہیں کر سکتی، تم صائم رحمان نہیں ہو۔ کرن میری بات سنو۔ وہ اس کی شانوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، نہیں مجھے ہاتھ مت لگانا، چھوڑو مجھے۔ وہ اس مجانی انداز میں بولی، کیوں چھوڑ دوں میں تمہیں؟ بیوی ہو تم میری۔ وہ درشگی سے بولا، بیوی؟ تم کیا جانو بیوی کسے کہتے ہیں؟ تم نے میرا مذاق اڑایا ہے، میں تمہیں کبھی نہیں معاف کروں گی، مجھے جانے دو۔ وہ روتے ہوئے بولی، میری بات سنو کرن۔ کیوں سنوں میں تمہاری بات؟ تم دھوکے باز ہو۔ وہ روتے ہوئے چلائی، ہاں ہوں میں دھوکے باز۔ وہ شانوں کو جھٹک کر غصے سے بولا، اس لیے کہ میں نے تمہیں تمہاری بھابھی کی مرضی سے حاصل کرنے کے لیے روپ دھاڑا تھا۔ تمہارے نعیم بھائی کو اس ساری گیم کا علم تھا۔ میرے بھائی پر الزام مت لگاؤ، یہ الزام نہیں ہے، یہ سچ ہے۔ وہ تیزی سے بولا، تمہارے بھائی کے بقول ان کی بیگم عصمت تمہاری شادی اپنے بھائی سے کرنا چاہتی تھی، وہ میرے رشتے سے انکار کر دیتی ہے کیونکہ وہ تمہارا اتنا اچھا رشتہ قبول کبھی نہیں کرتی، اور اگر نعیم بھائی زبردستی کرتے تو گھر میں ہر وقت فساد برپا رہتا۔ عظمیٰ بھابھی نہ ان سے خوش رہتی نہ ہم سے، بلکہ ہر وقت حسد کی آگ میں غصے سے جلتی رہتی۔ ساری صورتحال جاننے کے بعد میں نے نعیم بھائی کو یہ تجویز پیش کی، اگر میں سچ مچ کا بڑا ہوتا تو وہ ہرگز بھی تمہاری شادی کے لیے مجھے ہاں نہ کرتے۔ وہ بہت محبت کرتے ہیں تم سے، انہوں نے تمہارا مستقبل محفوظ کرانے کے لیے حق مہر 5 کروڑ لکھوایا ہے، وہ اگر 10 کروڑ بھی لکھواتے تو مجھے اعتراض نہ ہوتا، اور ہماری یہ پلاننگ کامیاب رہی۔ نعیم بھائی کو امارات میں نے اپنی خوشی سے دی تھی، اور رقم بھابھی کا منہ بند کرنے کے لیے اتنا کچھ انہیں تمہاری شادی کر کے کہیں اور سے تو نہیں مل سکتا تھا نا، اس لیے وہ بھی خوش ہو گئے اور شادی خیریت سے ہو گئی۔ تو شادی کے بعد آپ اپنا یہ بہروپ کیوں نہیں بدلا؟ وہ طنز سے بولی، یوں ہی تمہیں تنگ کرنے کو دل چاہا، سوچا تھا کہ چند روز بعد بتا دوں گا، لیکن تمہاری خدمت اور محبت دیکھ کر مجھے ہمت نہیں ہوئی۔ پھر وکی اور نفیس انکل بھی پہلے سے تیار کردہ اسکرپٹس کے مطابق اپنا رول ادا کرتے چلے گئے۔ نفیس امتیاز میرے اکلوتے ماموں ہیں، اور وکی ان کا اکلوتا بیٹا ہے۔ یقین کرو ہم سب بہت شریف ہیں، وہ بہت نائس لوگ ہیں، یہ سب تو ڈرامہ تھا۔ وہ سنجیدگی سے بتا رہا تھا، اتنا گھٹیا ڈرامہ کرتے ہیں وہ؟ کسی بھی شخص کو شرم نہ آئی؟ اس نے بھگیتی آواز میں کہا۔ اسے اپنے بیوقوف بنانے جانے پر بہت صدمہ پہنچا تھا۔ آئی ایم سوری کرن، دراصل میں کئی بار لڑکے سے دھوکہ کھا چکا ہوں، سب میری دولت کی وجہ سے مجھ سے شادی کرتی دوستی کی خواہاں تھی، اس لیے میں نے تمہیں آزمانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اس نے اعتراف کیا، آزمانے کے لیے اپنی کلاس کی لڑکی نہیں میری تھی، آپ کو دل ہی تم پر آ گیا تھا، پلیز مجھ سے ایسی چیپ باتیں مت کریں۔ اس نے سنگ دلی سے بولی، صائم رحمان ہے میرا نام ہے میرا، یہ دیکھو میرا شناختی کارڈ۔ صائم رحمان نے مچل کر اپنی دراز کھولی اور اپنا ID کارڈ اس کے ہاتھ میں پکڑا دیا۔ شناختی کارڈ واقعی اس کا تھا، اس کی تصویر سال صائم رحمان دل ولد رحمان علی مرحوم لکھا تھا۔ مجھے اب آپ کی شناخت سے کوئی غرض نہیں ہے، کیونکہ مجھے اب تمہارے ساتھ نہیں رہنا، تم نے میری توہین کی ہے، مذاق بنایا ہے مجھے سب کے سامنے۔ بائی دا وے تمہارے اس دولت گردے میں نوکروں کی جو فوج مٹر گشت کرتی پھرتی ہے، انہیں تم نے کیا کہانی سنائی ہے؟ وہ ID کارڈ بیڈ پر پھینک کر تلخی سے بولی، میرے اس خوبصورت گھر میں 2-3 ڈراموں کی شوٹنگ ہو چکی ہے اب تک، اور میں ابھی عنقریب ایک ڈرامے سیریل شروع کرنے والا ہوں۔ میں نے سب سے یہی کہا تھا کہ ڈرامے کی شوٹنگ خفیہ کیمروں کے ذریعے ہو رہی ہے، لہٰذا سب محتاط رہیں۔ چلیں آج آپ اس ڈرامے کا ڈراپ سین تو ہو گیا آخر۔ آئی ایم سوری کرن، آپ کے الفاظ میرے ایک ماں کی حیثیت
तरफ परेशानी और दुख का इज़ारा नहीं कर सकते। मिसेस सामने हमारा खुद को जो किया है ऐसा किया आपने गैर मर्दों की ज़ुबान से मेरे लिए जो बाज़ारी जुमले अदा किए हैं कराए हैं उनके लिए मैं तुम्हें और उन्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी। आपको ज़रा भी एहसास नहीं हुआ कि आपकी बीवी की किस कदर तस्लील और तहीन का बायस बन रहे हो हैं। वो अपने आंसू साफ करते हुए बोली, किरण बच्चा मैं तुम्हें बता चुका हूँ, इंतहाई नामुकूल वजह है ये सर। बीवी को बाजारी और फैशन जुमले के सुनवाए बगैर आपकी आजमाइश मुकम्मल नहीं हो सकती। अगर मैं आपके साथ ये सब करती तो कैसा लगता आपको? अगर मैं भटक जाती तब क्या करते लेते आप? आपने तुमसे खुद दूसरों के रहम करम पर छोड़ दिया था। मैं अब आपको छोड़ कर जा रही हूँ। गुस्से से बोली, कहाँ जाओगी घर छोड़कर? वो तड़प कर बोला, आप मेरी फ़िक्र न करें सर। मैंने ना तो खुद को कभी शहज़ादी समझा है, ना ही किसी शहज़ादे और महलों के ख्वाब देखे थे कि मुझे आपको ये दौलत गदा छोड़ते हुए कोई मलाल हो। मैंने अपने बड़ों की बात मानकर ये रिश्ता कबूल किया था, वरना मुझे आपसे या आपकी हमारे से कोई दिलचस्पी नहीं है। आप मुझसे रिश्ता जोड़ने आए थे, मैं आपसे इस रिश्ते की भीख मांगने आपकी दौलत पर नहीं आई थी। रकम भी आपने अपनी दौलत का रौब जमाने के लिए भाभी के बहाने दी थी, वरना मेरी भाभी लालची औरत नहीं थी कि मानती तो सिर्फ पैसों के इवज़ मानती। बात मनवाने के बहुत तरीके होते हैं, मगर बाज़ लोग अपनी सोच के मुताबिक ही अमल करते हैं। मैं नईम भाई के पास जा रही हूँ। संजीदगी से बोली, इसे शोले बार नज़रों से देखती हुए जाने के लिए मुड़ी थी। मैं तुम्हारे साथ चलूँ? वो बेकुल होकर उसके सामने आया। जब मैं आपको कहती थी तब आपको जाना पसंद नहीं था, और अब मैं आपके अपने साथ ले जाना पसंद नहीं करूँगी। मेरा रास्ता छोड़ें। वो बहुत मेवरवती और संजीदगी से बोली, किरण एक बार माफ़ कर दो प्लीज़। किरण मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। मिन्नत भरे लहजे में बोला, हूँ मोहब्बत जब आप वाकई मोहब्बत करना सीख जाएंगे ना, या तभी अल्फाज आया कीजिएगा। वो उसने तंजिया लहजे में कहा और कमरे से बाहर निकले। सामान पहली लॉबी में रखा था। किरण मेरी बात तो सुनो। साइम उसके पीछे लपका, ड्राइवर तुम्हें छोड़ आएगा, इसे एहसान की ज़रूरत नहीं है। एहसान करता है तो ये कहने कि मेरा पीछे छोड़ दें। उसने तल्खी से कहा, मैं मर जाऊँगा किरण। अपने अल्फाज क्यों ज़ाया कर रहे हैं मिस्टर साइम रहमान? बेहतर होगा आप किसी और को बेवकूफ़ बनाएं। वो गुस्से से बोली, तुम बीवी हो मेरी, पूरा हक रखता हूँ मैं तुम पर। साइम रहमान ने जताने वाले अंदाज में याद दिलाया, हूँ हक भला पहले बीवी का कौन सा हक अदा किया है आपने? जवाब हक के फांस रहे चुभ रहे हैं। मुझे कोई हक नहीं चाहिए। आप जैसे बेहद धोखेबाज शख्स से मुझे सिर्फ तलाक चाहिए। वो ये कहकर रुके नहीं। सूटकेस उठाकर तेज कदम उठाती उसकी नज़रों के सामने गेट से बाहर निकल गए। बेबसी से दोनों हाथों में सर पकड़कर खड़ा रह गया। साहब जी, आपने दाढ़ी उतार दी जी, ड्रामा ख़त्म हो गया? कुबरा ने उसे देखकर पूछा तो थके थके लहजे में बोला, हाँ ड्रामा ख़त्म हो गया, कैमरे उतर गए हैं, सबको बता दो। अच्छा जी। कुबरा मुस्कुराती हुई वापस चली गई। उसने घर पहुंचते ही असमा भाभी के गले लगकर रोना शुरू कर दिया। वो घबरा के क्या हो गया? फिर उसने असमा भाभी वाली बात निकाल कर बाकी सारी हकीकत उन्हें बता दी। वो बहुत हैरान हुई और फिर उसे चुप कराते हुए बोली, चलो ये तो अच्छा है कि साइम यंग है, वो तो धोखेबाज से ऐसे हासिल करते हैं मोहब्बत। अरे पगली, पैसे वालों के अपने तरीके होते हैं। अब उसने तुम्हें आजमा लिया है, अब तो वो तुम्हारे दिलो जान से कदर करेगा। जो कहोगी वो मानेगा। ये तलाक हो क्या? वो तो धोखेबाज है, ऐसे हासिल करते हैं मोहब्बत। अरे पगली, पैसे वालों के अपने तरीके होते हैं। अब उसने तुम्हें आजमा दिया है, अब वो तुम्हारे दिलो जान से कदर करेगा। जो कहोगी वो मानेगा। ये तलाक का ख्याल अपने दिल से निकाल दो। अरे ख़ानदान वाले साइम को देख कर जल जाएंगे। इतना अच्छा बर मिलने पर तो कुछ लोग पहले ही जल बैठे हैं। अगर मैं तो मेरे मैके बैठ गई तो लोगों को मजाक उड़ाने का मौका मिल जाएगा। असमा भाभी ने पर आसाइश ज़िंदगी ने कि उस नए मोड़ पर ख़ुद को काफ़ी सेट कर लिया था। अब तो मात भी मीठी करने लगी थी और लहजा भी रस में डूबा हुआ था। हम घर की फ़िज़ा बहुत खुशगवार हो गई थी खुशहाली से। भाभी, ये हर कोई मेरा ही मजाक क्यों उड़ा रहा है? पहले साइम और अब मैं नहीं जाऊंगी। अब उसके पास वो रोते हुए बोली, अच्छा मत जाना, अभी किसी से कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ आराम से रहो, तुम्हारा गुस्सा सदमा कम होगा तो खुद ब खुद दिल में साइम के लिए जगह निकल आएगी। खुशमा भाभी ने नरमी से समझाया, लेकिन मैं उसे अपने दिल में जगह नहीं देना चाहती। वो रोते हुए बोली, किरण मेरी बहन शादी के बाद लड़की को अपने शौहर के साथ निभा कर करना ही पड़ता है। साइम अगर तुमसे सच्चा प्यार करता है ना तो वो खुद तुम्हें मना कर ले जाएगा, वरना तुम्हारे दिल में उसकी मोहब्बत पैदा हो जाएगी। अपनी इज्जत से बढ़कर लड़की को अपने माँ बाप और भाई की शौहर की इज़्ज़त का ख्याल रखना पड़ता है, और शौहर की हर बुराई और हर जाती भुलाकर उसे अपने दिल में भी जगह देना होती है और इसके दिल में अपने लिए जगह बनानी होती है, और जो बहुत मुश्किल काम है। मगर तुम खुशकिस्मत हो,
جو کہ تمہارا شوہر تم سے پیار کرتا ہے۔ اس واقعے کے بعد اس دوری سے اس کے دل میں تمہاری محبت کی آگ مزید بڑھے گی۔ پھر وہ دیوانوں کی طرح تمہارا طواف کرے گا، تمہیں لینے کے لیے دوڑا چلا آئے گا۔ میں نے تم لوگوں کو منع کیا تھا کہ اس ڈرامے میں مجھے مت گھسیٹو۔ کروا دیا نا زلیل مجھے۔ نفیس احمد نے وکی اور سائم رحمان کو دیکھتے ہوئے کہا۔ سائم رحمان اس وقت ان کے گھر موجود تھے۔ ابو جان، ڈرامے میں بھی یہ رول ہی کرنا تھا، آپ نے حقیقت میں ریہرسل کر لی؟ اور کیا؟ وکی نے بے پرواہی سے جواب دیا، اور حالانکہ پریشان خود بھی تھا۔ ریہرسل کا نتیجہ دیکھ لیا ہے نا تم نے؟ ایک کرن بیٹی گھر چھوڑ کر چلی گئی، ہم بھابھی کو منا لیں گے، وہ بار بار مجھ پر سے طلاق کا مطالبہ کر رہی ہے۔ سائم رحمان پریشان لہجے میں بولے۔ ظاہر ہے جو کچھ ہم نے اس کے ساتھ کیا ہے اسے تو تم سے نفرت ہو گئی ہوگی۔ خیر تم ابھی کرن بیٹی کو مت چھیڑو، ابھی وہ غصے میں ہے، جب اس کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا تو ہم تینوں اس کے پاس جا کر ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ لیں گے۔ تم طلاق دینے کی حماقت نہ کر بیٹھنا۔ نفیس امتیاز نے سنجیدگی سے کہا، کبھی نہیں انکل، اس کے بغیر تو اب مجھے جینا سانس میں نہیں آئے گا۔ سائم نے دل سے کہا، برخوردار کھیل خراب تھا مگر لڑکی خدا نے تمہیں ہیرا دی ہے، ہیرا۔ ایسی پاک پکیزہ اور باکردار لڑکی وہ کہ تمہیں اس کی قدر کرنی چاہیے۔ یہ معاملہ سیٹ ہو جائے تو پھر کبھی اسے کوئی دکھ مت دینا، تمہارے گھر کو جنت بنا دے گی۔ نفیس امتیاز نے اسے سختی سے سمجھایا۔ آئی نو انکل۔ سائم رحمان نے اور دل سے اعتراف کیا۔ نعیم بھائی یہ سے بات کی تم نے؟ وکی نے پوچھا۔ ہاں کی تھی، انہوں نے بھی فی الحال اسے نہ چھیڑنے کا مشورہ دیا ہے۔ یار میں بھابھی کے پاؤں پر جاؤں گا، ان سے کہوں گا بھابھی میرے دوسرے گال پر تھپڑ مار دیں، مگر پلیز میرے یار کی زندگی میں واپس لوٹ آئے۔ وکی نے اس انداز سے ان دونوں کو ہنسی آ گئی۔ جن سے ہمیں ہو پیار، بہت کب ان کو آزمایا کرتے ہیں، اب طے کر لو دل، جس سے دکھے تم ایسی شرارت مت کرنا۔ سائم رحمان اپنے بیڈ روم کی دیوار کے سامنے بت بنا کھڑا تھا اور دیوار پر آویزاں کرن کی ارج کرائی گئی تصویر کو بہت محبت اور بے بسی سے دیکھ رہا تھا۔ 5.5 فٹ قد کی مالک بھری جسامت والی کلیوں جیسی رنگت، گلابوں سے سرخی سے بھرے لب اور خسار پر ڈھکتے چاند، آنکھوں کی سیاہی اور سفید چادر کا پرکشش پھیلاؤ، شانوں کو تک لہراتے گھنے سیاہ چمکدار بال جو اس کے چہرے کے حسن کو 4 چاند لگا رہے تھے۔ دل میں ثبت ہو جانے والے نئے نقش تھے اس کے۔ اور جب سائم رحمان نے پہلی بار کرن کو دیکھا تھا تو اس نے سفید آنچل میں اپنے چاند چہرے کا کر رکھا تھا۔ اس کے چہرے کی سادگی اور معصومیت پر مر مٹا تھا۔ آج اس کی معصومیت کو دھوکہ دے کر آزردہ اور شرمسار تھا۔ اس کی تصویر کے سامنے کھڑا بس اسی کو سوچ رہا تھا۔ نیلے اور سفید رنگ کے خوبصورت لباس میں وہ آسمانی حور دکھائی دے رہی تھی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو چھوا اور اپنے ہونٹوں سے لگا لیا۔ جب تم پاس تھی تو میں نے اتنی قیمتی لمحے گنوا دیے، اور اب پلیز کرن مجھے معاف کر دو۔ میری راتیں اذیت ناک اور دن بے قرار گزرتے ہیں۔ میں نے بہت آسانی سے تمہیں پا لیا تھا نا، اس نے تمہاری قدر نہیں کی۔ اب تو اتنی ہی آسانی سے تم مجھ سے میری ہی حماقت کی وجہ سے دور ہو گئی ہو۔ وہ اس سے مخاطب تھا، تھک کر بستر پر لیٹا، آنکھیں بند کیں تو اسی کے چہرہ ان میں آب سمایا۔ اس نے فوراً آنکھیں کھول دی اور اٹھ بیٹھا اور فون اٹھا کر نعیم بھائی کے گھر کا نمبر ملایا جو سائم نے انہیں دیا تھا۔ کرن فون کے قریب ہی بیٹھی تھی، باقی سب تو سو چکے تھے، وہی اپنے سوچوں میں گم تھی کہ فون کی بیل نے اسے چونکا دیا۔ اس نے دیوار کلاک پر نگاہ ڈالی، رات کے 12:15 بج رہے تھے۔ ہیلو، کرن نے ریسیور اٹھا لیا۔ ہیلو کرن، کون؟ سائم پلیز مجھے فون مت کرنا، سائم پلیز فون مت بند کرنا، وہ جلدی سے بولا۔ آپ نے اس وقت یہاں فون کیوں کیا ہے؟ مجھے نیند نہیں آ رہی، تمہاری یاد ستا رہی ہے، میری یاد ستا رہی ہے، یہ احساس جرم، احساس ندامت سونے نہیں دے رہا۔ وہ تلخی سے بولی۔ پلیز کرن رحم کرو، میرے حال پر معاف کر دو نا، میں اس گیٹ اپ سے اب تنگ آ گیا تھا، اس لیے اس روز جان کر تم کو غلط کہا، پلیز اتنی جلدی تھک گئے آپ، ابھی تو میرے آنسو بھی خشک نہیں ہوئے جو مجھے آپ کی بے اعتباری، شک اور دھوکے دہی نے دیے ہیں۔ کرن نے سپاٹ لہجے میں کہا تو منت بھرے لہجے میں بولا، میں تمہارے سارے آنسو اپنی دامن میں جذب کر لوں گا، پلیز مجھے ایک موقع دے دو، میں ساری زیادتیوں کو ازالہ کر دوں گا، پلیز۔ آپ نے مجھے 1 ماہ تک بے وقوف بنائے رکھا، میرا مذاق بنایا، اب آپ بھی 1 ماہ بعد مجھ سے یہ بات کہیے گا، تب میں سوچوں گی آپ کو معاف کیا جائے یا مزید سزا دی جائے، اور اس عرصے میں آپ نے نہ تو مجھے فون کرے گا نہ ملاقات کی کوشش کرے گا، نہ ہی میرے گھر آ کر مجھے دیکھیں یا مجھ سے بات کرنے کی کوشش کی، اگر ایسا کیا تو مزید 1 ماہ کا انتظار بڑھ جائے گا۔ کرن ایسا ظلم تو نہ کرو مجھ پر، اس نے بے بسی سے احتجاج کیا، تو ویسا ظلم کروں جیسا آپ نے مجھ پر کیا ہے؟ اب آپ کو میری یاد ستا رہی ہے، جب میں آپ کے بیڈ روم میں تھی تب آپ کو میں نظر میں بھی نہیں آتی تھی، آپ نے بہت ہرٹ کیا ہے مجھے، میرے جذبات سے کھیلے ہیں آپ۔ وہ سنجیدہ اور سپاٹ لہجے میں بولی، مجھے احساس ہے اپنی غلطی کا، اس لیے تو معافی مانگ رہا ہوں کرن، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا لیکن میں تمہارے بغیر رہ سکتی ہوں، گڈ نائٹ۔ اس نے کہہ کر فون بند کر دیا۔ سائم رحمان نے شگفتہ انداز میں ریسیور کو کریڈو پر رکھ کر فون سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا، لیکن
एक दिन मेरी मोहब्बत मेरे दिल में ज़रूर अपना जाग आएगी, तब तुम भी मेरे साथ बगैर नहीं रह सकोगी। उसने यकीन से कहा और फिर लेट कर सोने की कोशिश करने लगा। और फिर अगले दिन वो नफीस, इम्तियाज़ और विकी को लेकर नईम भाई के घर आ गया। किरण बड़ी मुश्किल से कमरे से बाहर उनके सामने आई। उन तीनों से ने उससे माफ़ी मांगी। वो खामोश बैठी रही। भाभी बेशक मुझे एक और थप्पड़ मार ले, मगर मान जाए प्लीज़। विकी ने मिन्नत मांगी। मिन्नत किरण मान जाओ बेटा। नईम भाई ने भी कहा, भाई आप भी इन सब के साथ शामिल हैं, तो सब जानते थे, मगर आपने कुछ नहीं बताया। जब वो आपकी सबकी मर्ज़ी थी तो ये भी मेरी मर्ज़ी कि मैंने माफ़ करूं या ना करूं। मिसेस साइम ने यह समझा होगा कि मैं गरीब घर की लड़की हूं। लोगों की बातों के खौफ से उनकी ये हरकत आसानी से भूल जाऊंगी। ये सॉरी कह देंगे और बात ख़त्म हो जाएगी। बात ख़त्म हो जाती है अगर उनकी ज़ात तक महदूद रहती। उन्होंने अपने दोस्त, रिश्तेदारों को, मुलाजमों को शामिल किया इस ड्रामे में। गोया मैं तो खिलौना थे उनकी नज़र में। जब उनका इस खेल से दिल भर गया तो ड्रामा ख़त्म कर दिया, चाहे मजाक शरारत में सही। उन्होंने आजमाया तो मेरी ज़ात को, मेरे किरदार को था ना। फ़िलहाल मेरे दिल में उन साहिबान के लिए, ख़ास कर मिस्टर साइम रहमान के लिए कोई नरम गोशा नहीं है। दुआ कीजिए कि ऐसा हो जाए और मैं उन्हें माफ़ कर सकूँ। किरण ने नहायत सपाट और तल्ख लहजे में कहा और सबको शर्मिंदगी से गहरी चुप में धकेल कर वहाँ से उठकर चली गई। किरण बेटी को वक़्त चाहिए, इसे वक़्त देना होगा। फ़िलहाल कुछ अरसे के लिए ये बात ख़त्म कर दो साइम, बाद में देखेंगे। नफीस इम्तियाज़ ने कहा। वो बुझे अंदाज में सर हिलाकर रह गया। कई दिन गुजर गए। साइम रहमान उसके प्यार में पागल हो रहा था और वो खामोशी से महके में रात दिन गिन रही थी। दिल में उदासी से छाई रहती थी हरदम। आज अस्मा भाभी ने इससे ज़बरदस्ती अपने साथ बाजार ले आई थी। उन्हें कुछ चीज़ें खरीदनी थी। किरण को भी अपने लिए एक सूट पसंद आया तो उसने पैक करने के घर से दुकानदार को दे दिया। बिल कितना है? उसने दुकानदार से शॉपिंग बैग लेते हुए पूछा। 4,500 रुपये। क्या एक सूट खरीदा है मैंने और इतना ज़्यादा बिल? वो हैरत से बोली, बाजी आपके सूट के 500 रुपये और जो 2 सूट साहब ने खरीदे हैं उनके 4,000 रुपये हैं। दुकानदार ने बताया। कौन से साहब ने खरीदे हैं? आपके मियाँ साहब ने। उसके पीछे से साइम की आवाज़ आई तो वो बुरी तरह चौंक कर पलटी। आप? जी खादम। वो सरखम करके मुस्कुराया। मुझ पर यह मेहरबानी क्यों? उसका मुंह बन गया। तब कर पूछा, क्योंकि आप मेरी बीवी हैं। आपके खर्चात उठाना और बिल अदा करना अब मेरी जिम्मेदारी है और वैसे भी मैंने सुना है कि मेहरबानी करने से लोग मेहरबान हो जाते हैं। वो मुस्कुराते हुए उसके चेहरे को देखते हुए बोला तो सुर्ख पड़ गई। अरे साहब साइम भाई आप? अस्मा भाभी अपनी शॉपिंग मुकम्मल करके उस तरफ आई तो साइम को खुशगवार हैरत से देखा। अस्सलाम वालेकुम भाभी। साइम ने मुस्कुराते हुए सलाम किया। वालेकुम सलाम। अब यहाँ कैसे? देख लें भाभी, दिल को दिल से राह होती है। हम तो अपनी बेगम साहिबा की कोशिश में यहाँ खिंचते चले। उनको शॉपिंग करा दी तो ये खफा हो रहे हैं। सामने हमारे ने किरण के चेहरे को भगोड़ देखते हुए कहा, ये तो पागल है। भाभी पागल तो हम भी हैं मगर उनके प्यार में। सामने हमारा इसकी से कहा। किरण हया और गुस्से से सुर्ख चेहरा लिए वहाँ से हटने लगी तो सामने हमारे चादर का पल्लू पकड़ लिया। 1 मिनट, जल्दी क्या है? इकट्ठे चलते हैं, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा और शॉपिंग अब पहले ता करके शॉपिंग बैग उठा लिया जो किरण छोड़ कर चुकी थी। चलिए भाभी आपको अच्छी सी आइसक्रीम खिलाता हूँ। इस ठंड में आइसक्रीम? उफ! वो हंसती और तीनों दुकान से बाहर निकले। कुछ लोगों का मिजाज बहुत गर्म हो रहा है, उनके लिए तो आइसक्रीम से ही ठीक रहेगी। शायद आइसक्रीम की ठंडक से ही उनका गुस्सा ठंडा पड़ जाए। सामने रहमान का इशारा किरण की तरफ था। वो खूब समझ रही थी और बेशताब खा रही थी। अब तो भाई की जिसका मिजाज गर्म है तो तुम उसका आइसक्रीम खिलाओ, मुझे तो चाय या सूप पिलवा दो। अस्मा भाभी ने हंस कर कहा। ज़रूर भाभी। भाभी घर चले, देर हो रही है। किरण ने कहा। उसे चेहरे पे से बाजार ही याद है। साहिब रहमान मुस्कुराते हुए से देख रहे थे। चलते हैं किरण, तुम तो बहुत ही बेवरवत हो। आसमा भाभी ने उसका हाथ पकड़ लिया ताकि वो कहीं और ना जा सके। साहिब रहमान मुस्कुराते हुए उन्हें करीबी रेस्टोरेंट में ले गए। साहिब रहमान ने किरण के लिए आइसक्रीम मंगवाई और आसमा भाभी के लिए सूप मंगवाया। आइसक्रीम खाइए बेगम, आपके गुस्से की आग से भी ये भी पिघल रही है। साहिब रहमान ने उसे देखते हुए कहा और फिर आसमा भाभी से पूछने लगे, भाभी नहीं भाई और बच्चों का क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र है सब ठीक है और सब घर पर हैं। हूँ आप आई कैसे थी? आई मैन रिक्शे में आए थे, वापसी भी इसी तरह जाएंगे? अरे भाभी ये कैसे हो सकता है? मेरी गाड़ी के होते हुए आप रिक्शे में घर जाएंगे? मैं आप दोनों को घर छोड़ दूंगा। जी नहीं, हम टैक्सी से चले जाएंगे। किरण से लगकर कहा। हम भी तो उम्र भर आपके टैक्सी ड्राइवर का चार्ज संभालने को तैयार हैं, आप हमें भी अपनी खिदमत का मौका दीजिएगा। वो समझ देखते हुए मुस्कुराते हुए बोलो। रुख पैर की आवाज़ से बोले, किरण यार अब घर आ जाओ ना। मैं सारी रात तारे गिनता रहा हूँ या खुदकुशी के तरीके ईजाद करता रहता हूँ। बुज़दिल और नकाब आशिकों वाली हरकतें बढ़ाई आपसे और उम्मीद भी क्या किया जा सकती है? मैं तो तुम्हें खौफजदा करने के लिए कह रहा था। वो रंजीदा हो गए।
مجھے آپ کی اس حرکت کا کوئی خوف نہیں، آپ خودکشی کریں یا تارے گنے میری بلا سے۔ اور نہایت شفاقی سے بولے، اتنا بے وقوف تو نہیں ہوں کہ اس حسین زندگی کی حرام موت کی نظر کر دوں۔ میں تو تمہیں یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ تمہاری جدائی ہی میری موت کے لیے کافی ہو گئی، اس بے رخی کا پھندا ہی میرے لیے بہت ہے۔ میری سزا بڑھائے جاؤ، ایک دن جب یہ خبر تمہیں ملے گی کہ میں نہیں رہا تو یہ ہرگز مت سمجھنا کہ میں نے خودکشی کی ہے، بلکہ یہ سمجھنا کہ میری قوت برداشت ختم ہو گئی تھی۔ میں تمہاری جدائی سہنے کی سکت خود میں نہیں پا رہا تھا، لہٰذا 1 2 3 گو۔ وائسکی سے سوپ کا سپ لیتے ہوئے بولا، کرن اب مان بھی جاؤ، اور کتنا پریشان کرو گی سائم کو۔ اسما بھابی نے سوپ پیتے ہوئے اسے دیکھتے ہوئے کہا، انہوں نے تو جیسے خوشیوں اور محبتوں کے چمن رکھا۔ میرا کہا تھا نا، وسطی رکھ کر بولی اسما بھابی حیرانگی سے بولی، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ تم تو بہت پیار کرنے والی اور درگزر کرنے والی لڑکی ہو، پھر بھابی یہ میرا ہی نصیب ہے، اس کو مجھے ستانے میں مزہ آ رہا ہے۔ سائم رحمان نے مسکرا کر کہا۔ بھابی چلیں، وہ ایک دم کھڑی ہو گئی۔ چلیں بھابی، ہمارا کھانا اور پینا تو پہلے ہی انہوں نے ختم کر دیا، اب اس بہانے مجھے جو معدے کا خراب مل جاتی ہے وہ بھی گئی۔ سائم رحمان بھی سوپ سے ہاتھ کھینچ کر کھڑے ہو گئے۔ کرن نے اس بار چونک کر انہیں دیکھا، وہ اس سے پہلے کی نسبت قدرے کمزور دکھائی دیے۔ حد کر دی ہو کرن تم۔ اسما بھابی اسے سارے راستے ڈھانٹتی ہوئی گھر پہنچی۔ نعیم بھائی اور سائم رحمان کو ان کے ساتھ دیکھ کر خوشی ہو گئی، وہ سمجھے کہ کرن اور سائم کا جھگڑا اور ناراضگی ختم ہو گئی، مگر جو کرن کو گاڑی سے اترتے ہی منہ بنائے سیدھے اپنے کمرے میں جاتے دیکھا تو ان کی خوشی مان بڑھ گئی۔ کیوں یار، کوئی بات بنی؟ انہوں نے سائم سے ملنے کے بعد پوچھا۔ وہ مجھ سے بات ہی نہیں کرتی تو بات کیا بنے گی بھائی جان، انہوں نے آپ بھر کر کہا۔ میں بات کروں گا کرن سے۔ نہیں بھائی، یہ بات تو مجھے ہی بنانی ہے، اب چاہے جیسے بھی۔ سائم بھائی، آپ کھانا کھا کر جائیے گا، میں بریانی بنا رہی ہوں، اسما بھابی نے ان سے کہا۔ جی ضرور بھابی، بہت دن ہو گئے میں پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا، انہوں نے بآواز بلند کہا، اور آواز جیسے سننا مقصود تھی۔ وہ بیچو تاب کھا رہی تھی، اور کھانے کی میز پر جب سب کھانا کھانے کے لگے تو کرن کمرے میں ہی رہی۔ سائم تو اس کی وجہ سے اتنی دیر تک یہاں رکے رہے تھے کہ کھانے کی میز پر دیدار ہو جائے گا، مگر اس کے نہ آنے سے انہیں بہت دکھ ہوا تھا۔ گھر جانے سے پہلے وہ اس کا شاپنگ بیگ اسے دینے کے لیے اس کے کمرے میں آیا تو اسے گہری سوچ میں گم دیکھ کر بولے، خیالوں میں گم ہونے سے بہتر کہ انسانوں کسی سے پیار میں کھو جائے۔ آپ یہاں کیوں آئے تھے؟ وہ انہیں دیکھ کر سر پٹا کر بولی اور بستر سے اتر گئی۔ مجھے یہاں آنے سے کون روک سکتا ہے؟ ویسے میں تمہیں میری چیزیں دینے آیا تھا جو تم دانسا میری گاڑی میں چھوڑ آئی تھی۔ وہ شاپنگ بیگ اس کی بیڈ پر رکھ کر بولے، مجھے ان کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہو، مگر میرا تو فرض بنتا ہے نا کہ میں تمہاری ہر ضرورت کا خیال رکھوں، اگر تم بیوی ہو میری، حق ہے تمہارا مجھ پر۔ وہ اس کے خفاق گلاب چہرے کو دلچسپی سے دیکھتے ہوئے مسکراتے ہوئے بولا۔ پھر تو اس نے تنزیہ لہجے میں کہا، ہوں، حق، فرض، بیوی، پہلے تو جیسے بیوی کے سارے حقوق ادا کرتے رہے ہیں نا، جو یہ ایک ادا نہ ہو تو بہت بڑی زیادتی ہو جائے گی۔ میں مانتا ہوں کہ میں نے بہت بڑی زیادتی کی ہے تمہارے ساتھ، میں تلافی کرنا چاہتا ہوں اپنی زیادتی کی، تو مجھے ایک موقع دو نا کرن، پلیز۔ میں آپ سے کہا تھا کہ مجھ سے 1 ماہ تک ملنے یا بات کرنے کی کوشش مت کرے گا، آپ ہر دوسرے روز یہاں نازل ہو جاتے ہیں۔ وہ سپاٹ لہجے میں بولی، میرا دل نہیں لگتا تمہارے بغیر، جھوٹ سچ کہہ رہا ہوں کرن، جب سے تم یہاں آئی ہو میری بھوک پیاس نیند سکون سب ختم ہو گیا، میرا گھر جانے کو دل نہیں چاہتا، اور اپنے بیڈ روم میں جاتا ہوں تو کہیں تمہاری چوڑیوں کی کھنک گونجنے لگتی ہے اور مجھے چونکاہٹ دے دیتی ہے، کہیں تمہاری آواز کے پھول بکھرتے ہوئے محسوس ہوتے ہیں، کبھی تمہارے ملبوس کے سراہٹ دل کو بے کل کر دیتی ہے، تو کبھی تمہارے نرم کومل سے ہاتھوں کا لمس میرے بدن میں حرارت بن کر تمہارے وہاں نہ ہونے کی اذیت کا اور بھی شدید کر دیتا ہے، ایسے ساتھ دلانے لگتا ہے۔ میں کھانے کے لیے صرف تمہاری خاطر رکا تھا، تم نے میرے سامنے ایک میز پر کھانا بھی پسند نہیں کیا، مانا کہ میں نے تمہارا دل دکھایا ہے، مگر میں شوہر ہوں تمہارا، مہمان سمجھ کر حق کی میزبانی کو نبھانے کو چلی آتی، میری بھی کچھ بھوک کچھ پیاس مٹ جاتی۔ احساس جرم سے تمہاری بے رخی سے سوچ کر پریشان ہو کر میرے سر میں درد ہونے لگا ہے، اب کچھ اور نہیں تو کم از کم ایک پین کلر ہی اپنے ہاتھ سے کھلا دو تاکہ یہ درد ختم ہو جائے۔ اس کی چوڑیوں کو چھیڑتے ہوئے میں سنجیدگی سے اور بے بسی سے بولا، بزرگ سمجھ کر بہت خدمت کر چکی ہوں میں آپ کی، اب مجھے آپ کی کسی بات پر کوئی اعتبار نہیں۔ میں سنگ دلی سے بولی تو وہ تھک کر اس کرسی پر گر گئے۔ میرے ساتھ تو وہی معاملہ ہو گیا، شیر آیا والا، جب سچ مجھ مر بھی گیا نا تو تم کہو گی کہ ڈرامہ کر رہا ہے۔ یہ آپ بار بار مجھے اپنی موت سے ڈرانے کی کوشش کیوں کرتے ہیں؟ انسان کو کوشش ترک نہیں کرنی چاہیے، شاید کامیابی حاصل ہو جائے۔ وہ ہنس کر بولے، اس نے ایک دم سے ان سے دیکھتے ہوئے کہا، اور ایک بات تو بتائیں، وہ دعا کے نام پر جو گولیاں آپ کھاتے رہے ہیں وہ کس چیز کی گولیاں تھیں؟ وہ تو وٹامنس کی گولیاں تھیں۔ اوہ، کیا خوب پلاننگ کی تھی آپ کی، اور آپ کو تو اس سال کے تمام آسکر ایوارڈز ملنے چاہیے، کمال کے پلانز اور ایکٹر ہیں۔ تنزیہ لہجے میں بولی، شکریہ بیگم صاحبہ۔ وہ مسکراتے ہوئے بولے، آپ جائیں یہاں سے، اور میں تو رہ جاؤں گا، ٹھیک ہے میں پھر چلی جاتی ہوں میں۔ وہ یہ کہہ کر جانے لگی تو انہوں نے اس کی کلائی تھام لی، چھوڑے مجھے، اس نے ہاتھ چھڑانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ اس کے ہاتھ کا لمس اس کے رگوں پہ میں بجلی بن کر دوڑ گیا، دل کی دھڑکنیں منتشر ہو گئی۔
तुम्हें छोड़ती तो ज़िंदगी में से छोड़ देगी। वो खड़े होकर उसके चेहरे को देखते हुए बालों को उसके कान के पीछे सेट करते हुए प्यार से बोले, मुझसे ये डायलॉग मत बोले। वो इंसान बनकर बोली, ये डायलॉग नहीं है किरण, ये मेरे दिल की आवाज़ है, प्लीज़ जान घर चलो। तुम्हारे बगैर वो घर सूना हो गया है। मेरी तो रातें ही नहीं, सुबह देर हो गई हैं। तुम्हारे प्यार की किरणों की ज़रूरत है मुझे, प्लीज़ किरण। वो इस वक्त उसे मोहब्बत से देखते हुए बोला। उसका दिल सारी खुफकी सारा गुस्सा भुला कर पिघल गया, मगर वो भी अपनी बात पर अड़ी थी। उनकी बातों पर तो उसे रोज़ अव्वल ही यकीन आ गया था, मगर वो उन्हें सजा देने के चक्कर में थी। उनके दिल में अपनी मोहब्बत, अपना मुकाम खुद दिखाना चाहती थी। फिलहाल मैं कहीं नहीं जा रही। वो सपाट लहजे में बोली, तो बुझ से गए, ठीक है जैसे तुम्हारी मर्जी, मगर ये याद रखना कि मैं तुमसे बेपनाह प्यार करता हूँ। महीने से ज़्यादा अरसा हो गया, तुम महीने की बात करती हो। सारा हिसाब तो लगा कर देखो कितनी सजा दोगी मुझे। आपने मेरी बात नहीं मानी तो महीने का क्या फिक्र। ओके चलता हूँ, अपना ख्याल रखना, और हो सके तो मेरा भी। साइम ने गहरा सांस लेकर कहा, और फिर चंद सेकंड उसके चेहरे को देखने के बाद बेख्तियार उसके पेशानी पर अपने लब रख दिए और बुरी तरह झटपटा गई। नाराज़ नज़रों से घूरा तो वो मुस्कुराते हुए बोला, तुम ना करो, मैं तुम्हें प्यार ज़रूर करूँगा बाय। वो चले गए और अपना प्यार उसके माथे पर ही नहीं, दिल और रूह में भी छोड़ गए। उसके चेहरे का रंग ही बदल गया। हया के और खुशी के, मोहब्बत एहसास के कई रंग उसके अंदर बिखर गए थे, बाहर बिखर गए थे। रात को सोने के लिए लेटी तो शाम का प्यार भरा लहजा उसके कानों में रस घूलता रहा। उसे पता ही ना चला, वो साइम रहमान के संग ख्वाब और मोहब्बतों के सफ़र पर रात भी चलती रही। दिन के 10 बज रहे थे। जब कर कमरे से बाहर निकली, घर में बहुत खामोशी छाई हुई थी। नईम भाई ऑफिस जा चुके थे, आमना आसफा स्कूल में थी और उसका भतीजा नदीम खेल रहा था। अस्मा भाभी किचन में थी। उठ गई तो वो अखबार लेकर बैठी ही थी कि भाभी चली आई। जी वो शर्मिंदा सी होगी, इतनी देर तक वो कभी नहीं सोई। नाश्ता रखा है किचन में, कर लो। थोड़ी देर में करूँगी, ज़रा अखबार देख लूँ, मेरा रिजल्ट आउट होना था। वो अखबार मेज़ पर रख फैलाते हुए बोली, किरण आखिर क्या सोचा है तुमने? अस्मा भाभी का लहजा और अंदाज़ पसंदीदा था। किस बारे में? साइम के बारे में। मैं समझी नहीं भाभी। उसका दिल बड़े ज़ोर से धड़का था। तुम ना समझी में अपना नुकसान कर बैठा। लोग तो न जाने क्या कुछ समझ रहे हैं। रोज़ कोई ना कोई फ़ोन आ जाता है। ख़ानदान के आने वाली औरतें यही पूछते हैं, किरण 1.5 माह से मैं क्यों बैठी हैं? क्यों मैं मियाँ से आन बन हो तो नहीं हो गई? क्या किरण उम्मीद से जो यहाँ आराम करने आई हुई है? क्या किरण को उसके शौहर ने कबूल नहीं किया? तरह तरह के सवाल पूछती हैं। अरे वो सब तो खुश है कि तुम लेके बैठी हो। खुदा न खास्ता अपनी इसी अकड़ और अना की वजह से अगर मुस्तकबिल घर बैठ गई तो देखने कैसे लड्डू फूटेंगे उनके दिलों में। वो कब खुश हैं तुम्हें अच्छे घर की दुल्हन बने देखकर। वो तो दिल से चाहेंगी कि तुम तलाक याफ्ता कहलाओ। नहीं भाभी, मैं ऐसा नहीं चाहती। तड़प कर बोली, तो कैसा चाहती हो? देखो, औरत को ज़्यादा नखरे जेब नहीं देते, मर्द को बदलते देर नहीं लगती। इतने ही नखरे दिखाओ जितने शोहर बर्दाश्त कर सके। साइम तुम्हें चाहता है, माफ़ी। वो अपनी गलती की मांग चुका है। दोबारा उसके मामू और कजन्स भी आकर तुमसे मदद कर चुके हैं। वो क्या करें? और लोग तो पहले तुम्हारे पाँव पड़ जाएं या खांसी वो लोग तुम्हारे पाँव पड़ जाए या फांसी लग जाए। वो तुम्हें बहुत अच्छी और आला ज़र्फ़ की लड़की समझते हैं। उनके इस ख्याल को अपने मनफी रवैये से ख़त्म करके मनफी ख्याल में मत बदलो। नुकसान उठाओगी। अस्मा भाभी ने संजीदगी और सरिश्की से कहा, समझाया। तो आप ही बताएं भाभी, मैं क्या करूं? नाराज़गी ख़त्म करो। अब साइम आए तो उसके साथ चली जाना। और हाँ, तुम्हारे भाईजान भी ऐसा चाहते हैं। उन्हें तुम्हारी ज़िद और रात खाने पर ना आने वाली हरकत पर गुस्सा तो बहुत आया था, मगर जब्त कर गए। क्या कमी है साइम रहमान में? अरबपति है, इकलौता है। न माँ न भाई न बाप बहन राज करोगी उनके उसके महल में। और सूरत सीरत भी शानदार है, सबसे बढ़कर तुमसे प्यार करता है। अरे तुम तो खुशकिस्मत हो, इतना अच्छा शौहर मिला है तुम्हें, वरना साइम रहमान के लिए लड़कियों की कमी तो नहीं है। अगर वो किसी और लड़की में दिलचस्पी लेने लगा तुम्हारी इस बेरुखी से तंग आकर तो तुम बर्दाश्त कर लोगी? अस्मा भाभी उसे हक़ाइक़ से अच्छी तरह आगाह कर रही थी। वो पहली बार इतनी खौफज़दा हो रही थी। इसी तरह उसने सोचा ही नहीं था। मैं तो साइम से मोहब्बत करने लगी हूँ, मैं उन्हें किसी और का होते देख नहीं सकती। उसने दिल में इतराफ़ किया। रिजल्ट देख कर नाश्ता कर लेना, अस्मा भाभी ने कहा तो चौंक गई और अखबार पर झुक गई। उसका रिजल्ट अखबार में आया हुआ था। उसकी नज़रें तेज़ी से रोल नंबर में अपना रोल नंबर ढूंढ रही थी। मिलाकर उसे अपना रोल नंबर मिल ही गया। उसका A ग्रेड आया था। वो खुशी से चीख उठी, भाभी मेरा A ग्रेड आया है, मैं पास हो गई भाभी, मुबारक हो। चलो इसी खुशी में शाम को घर में चाय की दावत का एहतमाम कर लेते हैं। मैं शाम को बुला लूँगी, तो अच्छी तरह तैयार हो जाना, उसके साथ चली जाना। अस्मा भाभी ने उसे गले लगाकर फ़ौरन सारा प्रोग्राम बनाते हुए कहा, जी भाभी ठीक है। वो खुशी और हया से मुस्कुराते हुए बोली, चलो फिर नाश्ता करके मेन्यू सोच लो, मैं साइम को फ़ोन कर देती हूँ। भाभी जान को भी बता दें, भाईजान को भी बता दें। अच्छा बताती हूँ उन्हें भी। वो हंसते हुए टेलीफोन की तरफ बढ़ गई। शाम को चाय पर उसने चिकन रोल्स, पिज़्ज़ा, पॉकेट्स, कबाब, केक और गाजर का हलवा तैयार किया। मिठाई नईम भाई ने ले आए थे। वो दोनों बहुत दिनों बाद बहुत एहतमाम से तैयार हुई थी। बॉटल ग्रीन
ہلکے کا مدار سوٹ پر جویلری بھی میچنگ کی تھی، میک اپ، بالوں کا دلکش اسٹائل اسے بہت حسین بنا رہا تھا۔ سائم رحمان کے سنگ جانے کے خیال سے اس کے دل میں خوشی سے شادیانہ بج رہے تھے، مگر اس کی ساری خوشی اس وقت مان پڑ گئی جب شام 5:15 سائم رحمان کا ڈرائیور سے لے اس کے لیے بکے اور کیک اور مبارکباد کی چٹ دے گیا۔ دیکھا آپ، وہ جان بوجھ کر نہیں ہے، جانتے تھے نا کہ انتظار ہوگا جناب کا، میری کامیابی کی انہیں خوشی ہوتی تو اس ڈرائیور کے ہاتھ پھول اور کیک نہ بھجواتے ہوں۔ بڑے آئے محبت کرنے والے کرن نے اسما بھابی کو دیکھ کر غصے سے کہا، ہو سکتا ہے کہ انہیں کوئی کام پڑ گیا ہو، ان کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی ہو۔ اسما بھابی نے فکر مندی سے کہا، زیادہ خراب کیوں؟ کل تک تو بھلے چنگے تھے وہ، تم نے غور سے دیکھا تھا نہیں انہیں کتنے کمزور لگ رہے تھے، سر میں الگ درد تھا، تمہارے نہ آنے کی وجہ سے کھانا بھی ٹھیک سے نہیں کھایا۔ صبح جب میں نے انہیں فون کیا تھا تو وہ گھر پر ہی تھے، بتا رہے تھے کہ طبیعت خراب ہے، بخار ہو رہا ہے، شاید آفس نہ جا سکے، ضرور ان کا بخار بڑھ گیا ہے، ورنہ وہ یہاں ضرور آتے۔ میں نعیم سے کہتی ہوں جا کر ان کا پتہ کرائیں، تم تو نا حق ہی اس سے بدگمان ہوتی رہتی ہو۔ بس بھابی نے سنجیدگی سے اس کے ساری بات بتانے کے بعد کہا اور کمرے سے باہر نکل گئی۔ ان کی بیماری کا سن کر اس کا دل بھی بے چین ہو گیا، ساری غلطی میری ہے، کل اگر میں انہیں وہ دعا کھلا دیتی، ان کی بات مان کر ان کے ساتھ چلی جاتی تو کیا تھا، ان کی شرارت کی سزا تو انہیں مل ہی چکی تھی۔ یا اللہ سائم کو صحت مند اور سلامت رکھنا۔ کرن نے پریشان ہو کر دل سے دعا مانگی تھی۔ نعیم بھائی رات کو گئے لوٹے تھے۔ سائم رحمان کو واقعی بہت تیز بخار تھا، یہ سن کر تو وہ کرن کے پریشان میں مزید اضافہ ہو گیا، دل میں چبھی ان کی محبت بھی مچل کر باہر آ گئی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ رات کہ اڑ کر ان کے پاس پہنچ جائے، مگر خود سے کیوں کیسے جائے، انا کہ یہ سوال اسے روکے ہوئے تھا، لہٰذا اس نے صرف دعاؤں پر ہی ساری توجہ مرکوز کر لی۔ 3 دن گزر گئے، اسما بھابی نے اور نعیم بھائی اور سائم کو روز ملے جاتے تھے۔ انہوں نے بتایا تھا کہ اب وہ کافی بہتر ہے پہلے سے۔ کرن، تم سائم کی بیماری میں بھی وہاں نہیں گئی، وہ کیا سوچتے ہوں گے تمہارے بارے میں، بیوی ہو تم ان کی، اسما بھابی نے شام کو لاؤنج میں بیٹھے دیکھ کر کہا تو سنجیدگی سے بولی، تو بیوی بنا کر رکھا کب تھا انہوں نے؟ مجھے پہلے بھی نرس بنائے رکھا تھا، اب جاتی تو اب بھی نرس کا کردار ادا کر لینا تھا، ایک تو تمہاری سوئی وہیں اٹکی ہوئی ہے اب تک۔ سائم جیسا لونگ اور لونگ اور ڈیشنگ بندہ ملے گا تمہیں کہیں؟ اسما بھابی سے سمجھانا چاہا، بھابی جان آپ بھی کسے سمجھا رہے ہیں جسے میری یا میرے پیار کی کوئی قدر ہی نہیں ہے؟ ہو بھی کیسے؟ اسے کبھی پیار کیا ہو تو اسے خبر ہو اپنا کہ بے رخی سے دل پر کیا قیامت گزرتی ہے۔ سائم رحمان نے لاؤنج میں داخل ہوتے ہوئے کرن کو دیکھتے ہوئے کہا تو وہ ان کے سر کے یوں اچانک چلے آنے پر حیران اور پشیمان ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی صورت دیکھ کر شادمان بھی ہو گئی۔ سیاہ پینٹ کوٹ اور نیلے شرٹ میں ہلکی بڑھی ہوئی شیو کے ساتھ وہ بہت ڈیشنگ لگ رہے تھے۔ اچھے وقت پر آئے ہو سائم بھائی، میں نے چائے دم پر رکھی ہے اور پکوڑے تل رہی ہوں، بس ابھی لائی، آپ بیٹھیں۔ اسما بھابی نے انہیں دیکھ کر خوش ہو کر کہا، شکریہ بھابی، مسکراتے ہوئے بولے، کیسی ہو؟ سائم رحمان اسے دیکھتے ہوئے خوش ہوں میرے بغیر، سائم رحمان نے بڑے انداز میں کہا، تو اس نے بے اختیار ان کے چہرے کو دیکھا اور بڑے نظریں جھکا کر دلی کیفیت کو چھپاتے ہوئے بولی، آپ کے ساتھ نے کون سا ایسی خوشیاں دی تھی مجھے کہ مجھے ملال ہوتا؟ ٹھیک کہا تم نے، لیکن خوشیاں دینا چاہتا ہوں میں تمہیں، تم مجھ پر بھروسہ کر کے دیکھو، تم تو میری طرف دیکھتی بھی ڈھنگ سے نہیں ہو۔ ارے دنیا کی آدھی لڑکیاں مرتی ہیں وہ اس شکل پر۔ وہ شوخی سے بولا، جی ہاں، دنیا کی آدھی لڑکیاں اور آپ کی صورت پر مرتی ہیں اور آدھی لڑکیاں آپ کی دولت میں مرتی ہیں، اسی طرح ساری لڑکیاں مر گئی اور میں رہ گئی باقی آپ کے لیے۔ وہ مسکرا کر بولی، وہ ہنس پڑے، فخر کرو اپنی قسمت پر لڑکی، سائم رحمان ہر کسی کو دل میں جگہ نہیں دیتا۔ او ہو، عنایت ہے آپ کی، اس نے ہنسی اڑانے کے اس انداز میں کہا، بالکل، خیر یہ لو تمہارا اے گریڈ میں پاس ہونے کا گفٹ، سوری میں اس روز نہیں آ سکا، بیمار ہو گیا، سنا ہے تم نے، میرا انتظار کیا۔ وہ اپنی کوٹ کی جیب سے ایک خوبصورت سا چھوٹا سا پیکٹ نکال کر اس کی طرف بڑھاتے ہوئے شرارت سے بولے، جی نہیں، وہ گفٹ لے کر فوراً کمرے کی طرف چلے گی۔ وہ ہنستی ہے، یہ کرن کہاں گئی؟ اسما بھابی بھی چائے، پکوڑے اور گاجر کا حلوہ ٹرے میں سجائے لاؤنج میں لے آئی تو اسے نہ پا کر پوچھا، کہاں جائے گی وہ؟ بھابی میرے دل میں ہے، میرے دل میں، انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا، تم بھی اس کے دل میں ہو؟ ہنس کر انکشاف کری تھی، واقعی بھابی؟ وہ خوشی سے بولے، ہاں، تمہیں تو اپنا حق منوانا اور جتانا بھی نہیں آتا، وہ زیادہ دیر کسی سے ناراض ہونے والی نہیں ہے۔ اسما بھابی نے انہیں چائے کا کپ دیتے ہوئے کہا، تو یہ مشق ستم مجھ پر کیوں؟ یہ تو تم جانو، میں تو اتنا جانتی ہوں کہ دونوں طرف سے آگ برابر لگی ہوئی ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے بولی، پھر آمنہ کو آواز دے کر کہا، آمنہ بیٹا، اپنی پھپھو کو بلا کر لاؤ، ان سے کہو چائے پی لیں۔ اچھا امی۔ آمنہ کرن کے کمرے کی طرف چلی گئی، اور سائم بھائی، ان کی اب طبیعت کیسی ہے؟ کافی بہتر ہے بھابی، بس تو آئیں اور 2-4 دن ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق مزید کھانا ہوں گی۔ وہ چائے کا گھونٹ بھر کر بولے، امی پھپھو تو رو رہی ہیں۔ آمنہ نے آ کر بتایا تو ان دونوں نے حیرت سے ایک دوسرے کو دیکھا۔ میں تو اسے امتحان میں کامیابی کا تحفہ دیا تھا، لگتا ہے تحفہ پسند نہیں آیا، نہیں کوئی اور وجہ ہے؟ اسما بھابی نے کہا،
انف از انف بھابھی، میں اسے لے کر جا رہا ہوں۔ سائم رحمان کو ایک دم جوش پر چڑھا، انہوں نے چائے کا کپ میز پر رکھا اور تیزی سے کرن کی کمرے کی طرف لپکے اس کے سر پر جا پہنچے۔ کرن چلو، انہوں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر بیڈ سے اٹھانا چاہا۔ کہاں؟ اس نے روتے ہوئے انہیں دیکھا۔ جہاں میں لے جاؤں اٹھو فوراً، وہ یہ کہتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے تیزی سے کھینچتے ہوئے باہر نکل گیا۔ اس نے پاؤں میں جوتے بھی نہیں پہنے تھے، بٹے میں مشکل گرنے سے بچایا تھا۔ سائم گفٹ پیک اٹھا چکا تھا۔ کہاں لے جا رہے ہیں مجھے اس طرح؟ مجھے وہ پوچھ رہی تھی، مگر وہ خاموش تھے۔ اسما بھابھی نے جو یہ منظر دیکھا تو پریشان ہو گئی، لیکن سائم رحمان اسے پیچھے سے مڑ کر نہیں انہیں مسکراتے ہوئے انگوٹھا دکھا کر سب ٹھیک ہو جائے گا کا اشارہ کیا تو بھی مطمئن ہو کر مسکرا دی۔ سائم اسے گاڑی میں بٹھا کر گاڑی تیزی سے سائم ولا کی طرف لے گئے۔ آہستہ چلائیں، مجھے ڈر لگ رہا ہے، وہ ان کی تیز ڈرائیونگ کرنے کے پر سہم کر بولی تھی۔ انہوں نے گاڑی کی رفتار مزید تیز کر دی۔ وہ خوف زدہ ہو کر سیٹ کی پشت سے سر ٹکا کر آنکھیں موند گئی۔ سائم نے اس کی طرف دیکھا تو اس کی خوف زدہ صورت دیکھ کر انہوں نے بمشکل اپنی ہنسی ضبط کی۔ سائم ولا کے پولس میں گاڑی رکی تو وہ ہانگ کانگ کی طرح سیٹ پر بیٹھی تھی۔ سائم نے دوسری جانب آ کر دروازہ کھولا، اس کا ہاتھ پکڑ اسے تیزی سے کھینچتا اپنے بیڈ روم میں لے آیا، دروازہ لاک کیا اور جھٹکے سے بیڈ پر پٹک دیا۔ اس کی ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ اب دل کھول کر رو، چاہے تو تکیے سے لپٹ کر آنسو بہا لو، چاہو تو میرے سینے میں آنسو جذب کر دو۔ مسکراتے ہوئے گاڑی کی چابی سائڈ ٹیبل پر رکھ کر کوٹ اتارتے ہوئے کہہ رہا تھا، یہ کیا حرکت ہے؟ وہ اسی طرح اوندے منہ پڑے چیخی، یہ محبت ہے میری جان، مجھے حرکت بہت پہلے کر لینی چاہیے تھی۔ خیر دیر آیا درست آیا، کہو مجھے اس سے کتنا پیار ہے تمہیں؟ سائم نے کوٹ میں سے وہ گفٹ پیک میز پر رکھا اور کوٹ کی کرسی پر رکھ کر بولا، کتنا بھی نہیں۔ وہ نظر چرا گئی۔ نہ مانو اسما بھابھی، مجھے تمہارا حال دل بتا چکے ہیں۔ وہ شرارت سے ان سے ہائے اللہ جی۔ وہ اٹھنے لگی تو اس کے لبوں سے بے اختیار چیخ بلند ہوئی۔ وہ پسلی پر ہاتھ رکھ کر کراہنے لگی تھی۔ کرن کیا ہوا؟ سائم نے گھبرا کر اس کا ہاتھ تھاما، خود ہی تو اتنی زور سے یہاں پٹکا تھا، اب بڑے معصوم بن رہے ہیں۔ ہائے میری پسلی، وہ کراہتے ہوئے بولی۔ سائم نے اس کے پاس بیٹھے تھے بیڈ پر پٹکنا تھا، زمین پر تو نہیں، تم تو بہت ہی نازک ہو یار، ہاں تو پٹک دیں زمین پر بھی۔ اور روتے ہوئے بولی، آئی ایم سوری پلیز، اٹھنے کی کوشش کرو، شاید جھٹکا لگنے سے موچ آ گئی ہو۔ کہاں درد ہو رہا ہے؟ لاؤ میں سہلا دوں۔ وہ شرمندہ اور پریشان سے اپنے بازو میں بھر کر انہیں اٹھانے کی کوشش کرتے ہوئے بولی، کوئی ضرورت نہیں ہے، چھوڑے مجھے۔ ہائے سیری پسلی توڑ دی، ظالم آدمی، یہ سلوک کرنے کے لیے لائے تھے مجھے یہاں؟ وہ کراہتے ہوئے بولی، کرن میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، قسم سے میں تو تمہیں منانا چاہتا ہوں، ذرا ضبط نہیں ہو رہا تھا مجھ سے، پلیز مجھے معاف کر دو۔ اچھا میں آئیویکس ڈھونڈتا ہوں، تم لیٹ جاؤ، میں مساج کر دوں گا، ذرا سی دیر میں موچ نکل جائے گی۔ وہ بے حد شرمندگی اور پریشانی سے کہتے ہوئے سائڈ ٹیبل کے دروازے کھولنے لگا۔ اسی پریشانی پر بوکھلاہٹ میں پہلے ان کے ہاتھ سے گلاس گرا، پھر دوا کی شیشی گر گئی اور وہ بوکھلا کر جھکے تو ان کا سر دروازے سے ٹکرا گیا اور کرن کھلکھلاتی ہنسی پورے کمرے کی فضا میں ذلتنگ بجا گئی۔ سامنے حیران ہو کر اس کی دیکھا، میں تو بالکل ٹھیک ہوں، آپ اپنی صنائع زیادہ چوٹ تو نہیں لگی؟ وہ شرارت سے اٹھ کر انہیں دیکھتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ کرن تم مذاق کر رہی تھی؟ یو نوٹی گرل، تم نے تو میری جان ہی نکال دی، ٹھہرو ذرا۔ وہ سب کچھ بھول کر اس کی طرف دوڑے تو وہ بیڈ سے اتر کر صوفے کی سائڈ پر بھاگ گئی، ان کے ہاتھ اس کی جانب پڑے، مگر وہ پھرتی سے دوسری طرف نکل گئی۔ وہ تھک کر واپس آ گئے اور بیڈ پر بیٹھ گئے۔ ابھی تازہ بیمار سے اٹھا اور تم نے مجھے اس کام پر لگا دیا، چلو اچھی بیوی کی طرح مجھے دوا کھلاؤ، انہوں نے ہانپتے ہوئے کہا تو وہ اپنی ہنسی رو کر میز پر رکھی دوا کی شیشی اٹھانے لگی تو شیشی اس کے ہاتھ سے پھسل گئی، پھر گلاس گر کر ٹوٹ گیا۔ اس نے بھوکلا کر سائم کی طرف دیکھا، وہ اٹھ کر اس کی طرف قریب آئے، اس کا ہاتھ پکڑ کر بولے، کومل ہاتھوں کو عادت ہے نازک چیزیں توڑنے کی، تم دل کے کانچ کھلونے سے ایسی شرارت مت کرنا، یہ مجھے آپ سے کہنا چاہیے تھا۔ کرن نے مسکراتے ہوئے کہا تو انہوں نے پہلے اپنے کانوں کو ہاتھ لگائے، پھر اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے، جو ہوا اس کو بھول جاؤ، میں نے تمہاری دوری اور بے رخی کی کافی سزا کاٹ لی ہے، معاف کر دو، آئندہ ایسی شرارت نہیں کروں گا، اب صرف محبت بھری شرارت کروں گا، بس ایک بار مجھے اور میری محبت کو دل سے قبول کرو۔ اور نرمی سے بولے، قبول کیا۔ کرن نے مسکراتے ہوئے اس کے ہاتھ تھاما، شکریہ۔ اب دل میں کوئی غصہ تو نہیں ہے نا؟ وہ خوش ہو کر بولا، نہیں، پیار ہے۔ اور وہ لمحے بھر کو سوچ کر میں پڑی، پھر شرما کر ہنس پڑی۔ اسی وقت سائم کو ہنستے ہوئے کھانسی آئی تو کرن نے مصنوعی غصے سے انہیں گھورا، قسم سے میری اصلی کھانسی ہے، اس بیماری نے تمہاری قدر میں اور اضافہ کر دیا ہے، تم واقعی بہت اچھی اور بہت لونگ اور کیئرنگ لڑکی ہو۔ انہیں جلدی سے کہا، لیں اور دوا کھائیں۔ اس نے خوشی سے مسکراتے ہوئے انہیں گولی نکال کر دی، اب دعا کی ضرورت نہیں ہے، اب تم آج آ گئی ہو اور تمہارے پیار کی وٹامنس ہی بہت ہے میرے لیے اور میری جان، اب تمہاری تیاری کر لو، اگلے ہفتے ہم ورلڈ ٹور پر جائیں گے ہنی مون منانے۔ وہ اس سے محبت سے دیکھتے ہوئے بولا، ہنی مون پر جانے سے پہلے میرا منہ دکھائی کا تحفہ تو دینا، آپ کیا نہیں دیا تھا؟ کب دیا تھا؟ آتے ہی مجھے ڈرا دیا تھا بڑے میاں نے، وہ اسی طرح بول کے
उन्हें हंसी आ गई। अच्छा बाबा, नाराज़ क्यों होती हो? मुँह दिखाई तो का तोहफ़ा तो मैं तुम्हें अभी दे देता हूँ, ये लो। साइम रहमान ने मोहब्बत से उसका चेहरा हाथों में लिया, उस पर अपनी मोहब्बत की बेशुमार मेहरें सबत कर दी। वो बुरी तरह शर्मा गई। क्यों, अच्छा है ना? मुँह दिखाई का तोहफ़ा, उन्होंने शरारत से कहा। तो शर्मीलेपन से हंसते हुए उसके सीने में छुप गए। वो खुशदिली से हंसे और पुरसुकून होकर उसे अपनी बाहों में समोकर आंखें मूंद ली, जिनमें आने वाली मसरतों और मोहब्बतों के ख्वाब जगमगा रहे थे। तो ये था आज के नॉवल के पार्ट का लास्ट पार्ट का, जिसका नाम था तुम ऐसी शरारत मत करना। कैसा लगा आप सबको नॉवल? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल, ऑल्सो प्रेस द बेल आइकन। आपने से मुलाकात होगी कल एक न्यू नॉवल के साथ। अल्लाह हाफिज़।